बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चैनल न्यूज़ में खुशामदीद। मैं हूँ तैयबा सतार और मैं हूँ रिमशा शब्बीर। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। मुल्क भर में 75वां जश्न आज़ादी मिली जोशो जज्बे से मनाया जा रहा है। तोपों की सलामी से दिन का आगाज, फिजाएं नाराए तकबीर अल्लाह अकबर के नारों से गूंजती रहीं। शाहराहों और सरकारी अमारात को रोशनी से सजा दिया गया। मुख्तलिफ शहरों में आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा। कराची, लाहौर, पेशावर और क्वेटा समेत मुतादिद शहरों में यौम आज़ादी के हवाले से तकारीब का एहतमाम। अवाम का जोशो खरोश दीदनी। गली गली, शहर शहर यौम आज़ादी का भरपूर जश्न। खैबर पख्तूनख्वा के इलाके खैबर के रिहायशी ने यौम आज़ादी पर 1,50,000 मुरब्बा फीट के पहाड़ी पर कौमी परचम बना डाला। मरी में साइकिल रेस का इनेकाद। रेस एबटाबाद बोर्ड ऑफिस से शुरू होकर मोची डारा नथिया गली में इख्तिताम पजीर हुई। स्टेशन कमांडर मरी ब्रिगेडियर कलीम का अमारतों पर सबसे खूबसूरत सजावट और चरागा करने वाले के लिए 5 लाख रुपए का इनाम का ऐलान। लोधरा में यौम आज़ादी के मौका पर देहाती बच्चों ने 3 एकड़ रकबे पर सैकड़ों पौधे लगा दिए। मंडी बहाउद्दीन में 280 मीटर लंबा कौमी परचम तैयार किया गया। ननकाना साहब, हारूनाबाद, बहावलनगर, डेरा गाजी खान, राजनपुर, सेवन शरीफ, चिन्योट, शेखोपुरा, झंग में भी मुख्तलिफ तकारीब का इनेकाद। यौम आज़ादी पर पंजाब के मुख्तलिफ शहरों को दुल्हन की तरह सजा दिया गया। लाहौर, फैसलाबाद, गुजरावाला, गुजरात, मुल्तान, साहिवाल, सरगोदा, ओकाड़ा, रावलपिंडी में आज़ादी का जश्न, तकारीब का एहतमाम। पाकिस्तानी परचमों ने फिजा में सब्ज रंग बखेर दिया। मलका कोहसार मरी रंग बरंगी रोशनियों से जगमगा उठा। हर तरफ सब्ज परचमों की बहार। जबकि जश्न आज़ादी मनाने के लिए मुल्क भर से सयाहों की बड़ी तादाद ने मरी का रुख कर लिया। बलोचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में जश्न आज़ादी के हवाले से तकारीब का इनकाद। क्वेटा में परचम कुशाई की मरकजी तकरीब। वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल खान का तकरीब से खिताब। कहा, 14 अगस्त के दिन गलतियों का अजाला करने का अहद करते हैं। सियासतदान, सरकारी अफसरान, असातिज़ा और आम शहरियों को अपनी जिम्मेदारियों का एहसास होना चाहिए। तमाम शोहदा को सलाम पेश करते हैं। ज़ियारत में कायदे आज़म रेजिडेंसी में भी परचम कुशाई की शानदार तकरीब। पुलिस और एफसी के चाको चौबंद दस्ते की सलामी। पाक बहरिया की यूनिट्स में यौम आज़ादी की तकरीबात का आगाज। यूनिट PNS बहादुर में 21 तोपों की सलामी। मुल्की इस्तेहकाम, तरक्की और कश्मीर की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआएं। तमाम यूनिट सब्ज हलाली परचम से सज गए। पाकिस्तान रेंजर्स सिंध की जानिब से जश्न आज़ादी के सिलसिले में शानदार तकरीब का इनेकाद। रेंजर्स विंग की जानिब से शजरकारी भी की गई। सैकड़ों पौधे लगाए गए। यौम आज़ादी की मुनासबत से ऐवान सदर इस्लामाबाद में मरकजी तकरीब। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने सब्ज हलाली परचम फिजा में बुलंद किया। तकरीब से खिताब करते हुए आरिफ अलवी ने कहा, अफगानिस्तान के हालात खराब होने पर पाकिस्तान ने दहशतगर्दी का सामना किया। कोरोना में मसाजिद खुली रखी, वबा का मुकाबला किया। कोरोना वबा के बावजूद मईशत तरक्की करती रही। कौम ने साबित किया, मुश्किल और आजमाइश आने पर पूरा उतरते हैं। सदर मुमलिकत ने कहा, हीले बहानों से पाकिस्तान पर 3 जंगें मुसल्लत की गई। भारत ने हमारी अमन की पेशकश को कमजोरी समझा। हमारा माजी, हाल और मुस्तकबिल हमारी समत का तयन करता है। दुनिया भर में पाकिस्तान के यौम आज़ादी के मौका पर परचम कुशाई की तकरीबात। अबू धाबी में पाकिस्तान के सफीर HE अफजाल महमूद ने परचम फजा में बुलंद किया। न्यूयॉर्क में UN हेडक्वार्टर्स में परचम कुशाई। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने कौमी परचम लहराया। तकरीब में सदर UN जनरल असम्बली का पैगाम पढ़कर सुनाया गया। टोक्यो में पाकिस्तानी सफारत खाने में भी तकरीब का इनेकाद किया गया। सफीर इम्तियाज अहमद ने कौमी परचम लहराया। आला हुकाम और मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाले पाकिस्तानियों की शिरकत। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म के पैगामात पढ़कर सुनाए गए। ढाका में कायम पाकिस्तानी हाई कमीशन में भी परचम कुशाई की गई। वज़ीर आज़म इमरान खान का यौम आज़ादी के मौका पर कौम के नाम पैगाम। कहते हैं, पाकिस्तान आज हमें ईमान, इत्तेहाद, तंजीम की कौमी इक़दार को सर बुलंद रखने के अज़्म का आदा करना चाहिए।
ہم نے متحد پرامن اور پرعزم قوم کی حیثیت سے تاریخ کے سفر میں کٹھن چیلنجز عبور کیے ہیں۔ انشاءاللہ ترقی کے سفر میں رکاوٹوں پر قابو پا لیں گے، مضبوط قوم کے طور پر ابھریں گے۔ یوم آزادی پر قائد اعظم اور علامہ اقبال کے مزاروں پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب۔ مزار قائد پر نیول اکیڈمی کے کیڈٹس اور مزار اقبال پر پاک فوج کے چاقو چوبند دستوں نے گارڈز کی ذمہ داریاں سنبھال لی۔ گورنر سندھ اور وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی مزار پر حاضری، سبز ہلالی پرچم فضا میں بلند کیا۔ متحد ہونے کی اشد ضرورت ہے، قائد اعظم کے بتائے ہوئے اصولوں پر چلیں گے، کشمیری بھائیوں کو نہیں بھول سکتے، وزیر اعلیٰ سندھ کا تقریب سے خطاب۔ مودی سرکار مظالم اور دباؤ کے باوجود کشمیریوں کے دلوں سے پاکستان کی محبت نہ نکال سکی۔ یوم آزادی کے موقع پر مقبوضہ کشمیر میں پاکستانی پرچم لہرا دیے گئے۔ کشمیریوں کے پاکستان زندہ باد کے فلک شگاف نعرے، بھارت دل میں لا اٹھا۔ سری نگر میں اضافی نفری تعینات، سیکیورٹی مزید سخت کر دی۔ پاکستانی جھنڈا لہرانے پر مختلف علاقوں سے متعدد کشمیری گرفتار۔ گوگل کا ڈوڈل بھی پاکستانی پرچم کے رنگ میں رنگ گیا۔ وزیر اعظم کی قوم سے پودا لگا کر یوم آزادی منانے کی اپیل۔ سینیٹر فیصل جاوید کہتے ہیں خیبر پختونخوا میں 1 ارب سے زائد درخت لگائے۔ وزیر اعظم نے اس بار بھی 1 ارب درخت لگانے کا ہدف طے کر رکھا ہے۔ پاکستان نے ماحولیات سے متعلق اقوام متحدہ کے اہداف مقررہ مدت سے 10 سال قبل ہی حاصل کر لیے۔ ہم سب کو آج اپنے حصے کا پودا لگا کر تصویر حکومت پاکستان کو بھجوانی ہے۔ یوم آزادی پر سیاسی رہنماؤں کی قوم کو مبارکباد۔ بلاول بھٹو ٹویٹر پر کہتے ہیں پاکستان کا مستقبل روشن ہے، ملک کو اس وقت تک کوئی خطرہ نہیں جب تک 1973 کا آئین ہمارا قومی لائحہ عمل ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا پاکستان لاکھوں شہیدیوں کی قربانیوں کا ثمر ہے۔ تحریک پاکستان کے شہداء کی بے مثال قربانیوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ شاہ محمود قریشی کی پوری دنیا میں مقیم پاکستانیوں کو یوم آزادی کی مبارکباد، کہتے ہیں بابائے قوم اور قیام پاکستان کی جد و جہد کرنے والی نسلوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ شہباز شریف نے کہا ملک کو حقیقی معنوں میں قائد اعظم کا پاکستان بنانے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کریں اور کسی قربانی سے دریغ نہ کریں۔ بلوچستان کے علاقے لورالائی میں دہشت گردوں کا ایف سی کی گاڑی پر حملہ، نائک شریف شہید، میجر قاسم اور 1 جوان زخمی۔ ایف سی اہلکاروں کی بھرپور کارروائی، 3 دہشت گرد ہلاک۔ قاتل کورونا بے لگام، مزید 73 افراد زندگی کی بازی ہار گئے۔ 4786 نئے کیسز بھی رپورٹ، مثبت کیسز کی شرح 8.09% ریکارڈ۔ کراچی میں شرح 14.5% رہی۔ پشاور کے 4 علاقوں میں لاک ڈاؤن لگا دیا گیا۔ محکمہ موسمیات کی اسلام آباد، لاہور، گجرانوالہ میں بارش کی پیش گوئی۔ خیبر پختونخوا اور کشمیر میں بھی بارش کا امکان۔ گلگت بلتستان اور کشمیر میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بادل برسیں گے۔ افغان طالبان کابل سے صرف 50 کلومیٹر دور۔ امریکی انٹیلیجنس کے مطابق طالبان اگلے 72 گھنٹوں میں کابل کا گھیراؤ کر سکتے ہیں۔ کابل سے امریکی سفارتی عملے کی انخلاء کی تیاریاں جاری۔ سفارت خانے کی عملے کو تمام حساس اشیاء اور کاغذات ضائع کرنے کی ہدایت۔ 24 گھنٹوں میں طالبان نے مزید 9 صوبائی دارالحکومتوں پر کنٹرول حاصل کر لیا۔ شیر ہرات کہلانے والے اسماعیل خان بھی ہتھیار ڈال کر طالبان سے جا ملے۔ طالبان کے زیر کنٹرول صوبوں کی تعداد 19 ہو گئی۔ اور ٹک ٹاک نے اپنے نو عمر صارفین کی فلاح و بہبود اور حفاظت کے لیے نیا فیچر متعارف کروانے کا اعلان کر دیا۔ نئے فیچر کے تحت 13 سے 15 سال کے صارفین کو رات 9 بجے اور 16 سے 17 سال کے صارفین کو رات 10 بجے کے بعد کوئی نوٹیفیکیشن نہیں ملے گا۔ ٹک ٹاک انتظامیہ کے مطابق نیا فیچر نو عمر صارفین کے کام، مطالعے اور آرام کو مد نظر رکھ کر بنایا گیا۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی۔ خبروں میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ پاکستان کا 75واں یوم آزادی لاہور، اسلام آباد، فیصل آباد سمیت
ملک کے تمام بڑے شہروں نے بڑی دھوم دھام سے منایا۔ شہر شہر چراغاں، مختلف تقریبات، ریلیاں اور اہم عمارتوں کو برقی کمکموں سے سجایا گیا۔ فضا پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونجتی رہی۔ 75واں یوم آزادی بڑی شایان شان طریقے سے منایا گیا۔ رات 12 بجتے ہی شہریوں نے 14 اگست کو بھرپور طریقے سے خوش آمدید کہا۔ شہر شہر چراغاں اور شاندار آتش بازی کی گئی۔ ملک بھر میں سرکاری اور نجی عمارتوں کو برقی کمکموں سے سجایا گیا۔ دن کا آغاز وفاقی دارالحکومت میں 31 جبکہ صوبائی دارالحکومتوں میں 21 توپوں کی سلامی سے کیا گیا۔ اس موقع پر نعرے تکبیر سے فضا گونج اٹھی۔ مزار قائد اور مزار اقبال پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقاریب کا انعقاد کیا گیا۔ پارلیمنٹ ہاؤس سمیت ملک بھر کی اہم سرکاری عمارات پر چراغاں کیا گیا۔ ایوان صدر اور ایوان وزیر اعظم سمیت اہم عمارتوں پر قومی پرچم لہرائے گئے۔ اس دن کی مناسبت سے صدر اور وزیر اعظم، آرمی چیف سمیت اہم شخصیات نے خصوصی پیغامات جاری کیے۔ جشن آزادی پر راولپنڈی اور اسلام آباد کے شہری سڑکوں پر امڈ آئے۔ سنگم فیض آباد پر شہریوں کا رش لگ گیا۔ لاہور میں بھی شہریوں نے جشن آزادی بھرپور ملی جوش و جذبے کے ساتھ منائی۔ اس دوران شہری سڑکوں پر قومی پرچم لے کر نکلے اور ملی نغمے بھی گاتے رہے۔ کوئٹہ میں پی ڈی ایم آفس میں جشن آزادی کے سلسلے میں آتش بازی کا شاندار مظاہرہ کیا گیا۔ پاکستانی عوام اپنا قومی پرچم فضا میں بلند کرتے ہوئے اپنے قومی محسنوں کو خراج عقیدت پیش کرتے رہے۔ یوم آزادی پر اس عہد کی تجدید کی گئی کہ ہم اپنے تن من دھن کی بازی لگا کر بھی اس وطن عزیز کو ترقی کی راہ پر گامزن رکھیں گے اور ہمیشہ اپنے رہنما قائد محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کے قول، ایمان، اتحاد اور تنظیم کی پاسداری کریں گے۔ خبروں میں آپ کو مزید بتائیں گے کہ جشن آزادی کے موقع پر اصغر علی شاہ اسٹیڈیم میں آزادی میچ کھیلا گیا۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے تیمور شکیل کی رپورٹ میں۔ جشن آزادی کے موقع پر گھر، گلیاں، بازار سج گئے، عمارتیں جگمگا اٹھیں۔ آزادی کا جشن منانے کے لیے شہریوں کی بڑی تعداد نے اصغر علی شاہ اسٹیڈیم کا رخ کیا۔ اصغر علی شاہ اسٹیڈیم میں آزادی میچ کا انعقاد کیا گیا۔ پلینگ 11 کی جانب سے بہترین کھیل پیش کیا گیا اور ٹرافی اپنے نام کر لی۔ رات 12 بجے شاندار آتش بازی کا مظاہرہ بھی کیا گیا، ساتھ ہی ساتھ کیک بھی کاٹا گیا۔ آزادی میچ میں علاقائی معززین اور شہریوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ جشن آزادی کے موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات بھی کیے گئے۔ شہریوں کی جانب سے پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی لگائے گئے اور پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ کیمرامین فیضان بیگ کے ساتھ تیمور شکیل، ٹیلی نیوز، کراچی۔ رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی، آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ جشن آزادی کے موقع پر پاک سرزمین پارٹی نے میلہ سجا دیا۔ ہمیں رپورٹ کریں گے تیمور شکیل۔ جشن آزادی منانے کے لیے پاک سرزمین پارٹی کی جانب سے میلہ سجایا گیا۔ اس موقع پر مصطفیٰ کمال کا کہنا تھا کہ آپ سب کو آزادی مبارک ہو۔ ہم سب کو مل کر پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے کام کرنا ہوگا۔ پی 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 نے سندھ کو برباد کر دیا ہے، کراچی والوں کو کراچی کا حق دو۔ پاکستان کی آزادی اپنی تکمیل پہ نہیں پہنچی ہے۔ تمہیں عہد کرنا پڑے گا کہ جن قربانیوں کو دے کر ہمارے آباء و اجداد نے یہ ملک حاصل کیا تھا جس آزادی کے نام پر، اس آزادی کی تکمیل باقی ہے۔ ابھی ہم آزاد نہیں ہوئے ہیں، اس آزادی کی تکمیل باقی ہے۔ آج وقت پکار پکار کر کہہ رہا ہے کہ ایک قربانی اور چاہیے۔ اس جن کی نسلوں، جن کے آباء و اجداد نے قربانیاں دے کر پاکستان بنایا تھا، اب اس نسل پر یہ ذمہ داری کاندھوں پر آ گئی ہے کہ اب اس پاکستان کو اس کے لٹیروں سے بھی آزاد کرانا ہوگا۔
मुस्तफ़ा कमाल का मजीद कहना था कि नाइंसाफी का सिलसिला अब बंद किया जाए, हम और बर्दाश्त नहीं करेंगे। बजते ही पाक सरजमीन पार्टी की जानिब से शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा भी किया गया और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए गए। कैमरामैन मोहसिन रशीद के साथ तैमूर शकील, टेली न्यूज, कराची। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि जश्न आज़ादी के मौके पर पूरे मुल्क में खुशियां मनाने का सिलसिला जारी रहा। रिपोर्ट कर रहे हैं काशिफ नजीर। सुबह होते ही कराची के मनचले नौजवान निकले हैवी बाइक और साइकिल रैली लेकर। शहर कायद के मनचले नौजवान बड़ी तादाद में हैवी बाइक्स लेकर मज़ार कायद पहुंच गए और मज़ार के इतराफ के चक्कर लगाए। हैवी बाइक के बाद मनचले साइकिल सवार नौजवान भी पहुंचे मज़ार कायद। मनचले नौजवानों ने जश्न आज़ादी के मौके पर रैली निकालकर मुल्क और कौम को खराज तहसीन भी पेश किया। कैमरामैन शराज मुस्तफ़ा के साथ काशिफ नज़ीर, टेली न्यूज़, कराची। पाकिस्तान के यौम आज़ादी के मौका पर सियासी जमातों के कायदीन, एडमिनिस्ट्रेटर कराची और डीजी रेंजर्स की जानिब से भी मिज़ार कायद पर हाजिरी दी गई। MQM के कन्वीनर खालिद मकबूल सदीकी कहते हैं कि कराची के वसाइल पर किसी को कब्जा करने नहीं दिया जाएगा, अदालत तक जाएंगे। वफाकी वजीर अली जैदी का कहना है कि इमरान खान के विजन के तहत कराची में काम करवाया जा रहा है। मज़ार कायद पर हाजिरी के बाद कन्वीनर MQM पाकिस्तान का कहना था कि इस शहर पर जो लोग हुकूमत कर रहे हैं वो दादू से आए हैं। PP हुकूमत कराची में नाकाम हो गई। शहर के वसाइल पर किसी तौर पर कब्जा बर्दाश्त नहीं है। वफाक से कराची के हकूक पर बात की जा रही है। MQM के वफाकी वजीर अमीनुल हक का कहना था कि वफाक हुकूमत के तहत मुख्तलिफ मंसूबे जारी हैं। सिंध हुकूमत शहर के तरक्याती काम नहीं करना चाहती। वफाकी वजीर अली जैदी का कहना था कि रवां साल ग्लोबल वार्मिंग की वजह से मौसमियाती तब्दीली के चैलेंजेस का सामना है। हमारा काम नहीं है, फिर भी शहर की बेहतरी के लिए काम करवा रहे हैं। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि किसी एक डिस्ट्रिक्ट के नहीं, पूरे शहर के मसाइल हल करने की कोशिश कर रहे हैं। इस मौके पर तीनों मुसल्लह अफराद के नुमाइंदों और डीजी रेंजर्स ने मज़ार पर हाजिरी दी, फातिहा खानी और फूलों की चादर चढ़ाई। मज़ार कायद पर एजाजी गार्ड की तब्दीली की पुरवकार तकरीब मुनक़िद हुई। पाकिस्तान नेवल अकेडमी के कैडेट्स ने एजाजी गार्ड के फ़राइज़ संभाल लिए। पाकिस्तान के 75वें जश्न आज़ादी के मौके पर गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और डीजी रेंजर्स इफ्तिखार हुसैन शाह ने मज़ार कायद पर हाजिरी दी, फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा ख्वानी भी की। यौम आज़ादी के मौके पर गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल और वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने मज़ार कायद पर हाजिरी और फूलों की चादर चढ़ाई। मीडिया से बात करते हुए गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का कहना था कि सूबे में तरक्याती मामलात पर इख्तलाफात हैं जिन्हें बातचीत के जरिए हल करने की कोशिश की जाएगी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, सूबे में तरक्की के लिए वफाक के साथ राब्ते में हैं। कराची में ट्रांसपोर्ट के मसाइल हल करने के लिए इक़दामात कर रहे हैं। गवर्नर सिंध का कहना था कि हलीम आदिल शेख और गुलाम अरबाब रहीम पर होने वाले हमलों पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात से सिंध हुकूमत को आगाह कर दिया गया है। कैमरामैन शराज मुस्तफ़ा के साथ काशिफ नज़ीर, टेली न्यूज़, कराची। टेली न्यूज़ के स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टेली न्यूज़।